हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जीजा भाई, भाई कैसे हैं? आप जनाब। भाई आप उल्टे अरे थोड़े से हैरन भाई, भी उल्टा हो जाए। 2 मिनट ऐसे। आप ठीक है, क्या आप हेलो बात है, नौशीन, परफेक्ट ओके। क्या बात है। परफेक्ट। आप वेलकम जीत गए इमरान भाई। नहीं नहीं इस वक्त हमारा एक प्रोजेक्ट चल रहा है हेरिटेज लाइव, जिसमें बेशुमार ट्रेडिशनल म्यूजिशियंस हैं जो सफ़र कर रहे हैं, और हम तरीके ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या क्या एक सोल्यूशन होना चाहिए कि हम उनको उस सिचुएशन से निकालें जिसकी वजह से अभी उनकी घर चलने बंद हुए हैं और उनकी लाइवलीहुड पूरी अफेक्ट हो रही है। देखिए, कव्वाली जो है ना वो ट्रेडिशन है हमारे सब कॉन्टिनेंट का, और ये पिछले 1000 साल से जो है ना ये रिवायती अंदाज में ये ट्रांसफर होता गया, और इसका जो सफर है वो जारी है अभी तक। तो कव्वाली से लेकर कव्वालिस्तान तक की जो बात है, तो कव्वालिस्तान जो है वो 2 डिफरेंट जॉनरास को हमने इकट्ठा किया है जो बहुत ही लोगों ने पसंद किया है। जहां तक कव्वालिस्तान की बात है, कव्वालिस्तान को इतना लोगों ने पसंद किया कि एक तो ट्रेडिशनल सेटअप वो अपनी जगह वहीं पर है, और जो हमारा वेस्टर्न सेटअप था वो अपनी जगह पर था, और ना हमने ट्रेडिशन को चेंज किया, ना वेस्टर्न को रॉक रखा, कव्वाली को कव्वाली रखा। तो दोनों कल्चर साथ मिले हैं और बहुत ही लोगों ने एंजॉय किया है। और मैं ये समझता हूँ कि इन दोनों मिलाप से दोनों म्यूजिशियंस को फायदा है। आप अगर एक किसी जॉनरा का फायदा सोचेंगे तो ये गलत है, ये नाइंसाफी है। देख, ऑडियंस का ये इनपुट जो है लेना बहुत जरूरी है। यहाँ हम नेगेटिव हो जाते हैं कि ऑडियंस को नहीं समझ आती है। ऑडियंस को बहुत सारी चीजें समझ आती है। फिर कंफ्यूजन ये होती है कि ये कव्वाली रॉक है, फ्यूजन है, या वेस्टर्न और ईस्टर्न को मिला के, ये बहुत पहले से चलता हुआ आ रहा है। ये तो अभी जो फ्यूजन म्यूजिक हमने ये जो दिया है ये नाम, ये मेरे ख्याल से 15 साल के अंदर जो है यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर अडेप्ट हुआ है, और जैसे मैंने जुनून के साथ भी प्ले किया है। मुझे ये बताएं कि एक बात तो क्लियर हो गई कि ट्रेडिशनल स्टाइल ऑफ म्यूजिक और कंटेम्प्रेरी स्टाइल ऑफ म्यूजिक को अगर इकट्ठा बजाया जाए तो आपके कहने के मुताबिक इन दोनों की ऑथेंटिसिटी में फर्क नहीं आता, ऑथेंटिसिटी अपनी जगह रहती है। क्या ये बिल्कुल स्टेटमेंट ठीक बिल्कुल। होगी कहना? क्योंकि कुछ रवायती स्टाइल के जो लिसनर्स भी हैं, एक तो प्लेयर्स हैं, एक लिसनर प्लेयर्स को तो हमेशा वो ओपन होते हैं टू एक्सपेरिमेंट एंड कोलैबोरेट, लेकिन मैंने देखा है कि कुछ एक ऐसे रवायती स्टाइल के लिसनर्स हैं ऑडियंस में से जो कि तनकीद करते हैं, या वो एकदम से वो कहेंगे कि नहीं ये तो उन्होंने खराब कर दिया, इसके साथ इन्होंने नया मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट डाल के ना तो इसको खराब कर दिया, इस म्यूजिक को, इसकी जो जेन्युइनिटी है वो ऑथेंटिसिटी को कॉम्प्रोमाइज कर दिया। तो एज म्यूजिशियन आप क्या समझते हैं? और फिर इमरान भाई आप भी बताइएगा कि क्या ट्रेडिशनल म्यूजिशियन अगर कोलैबोरेट करता है किसी भी वेस्टर्न या किसी भी और जॉनरे ऑफ म्यूजिक के साथ, तो क्या वो वाकई में कॉम्प्रोमाइज कर रहा है अपना म्यूजिक? ये ऑडियंस को समझना चाहिए इस बात को, और आप अगर खुद म्यूजिशियंस बताएंगे तो शायद वो बेहतर तरीके से समझ। असल में जिन लोगों की सोच होती है घिसी पिटी, सॉरी टू से, आज जो बस एक उनका माइंड सेट हो जाता है कि हमने फिक्स ही रहना है बस अब। तो भाईजान बात ये है, जैसे हर चीज में एक एवोल्यूशन जिसको कहेंगे या रेवोल्यूशन, व्हाटएवर जो भी आप कहें उसको, एवोल्यूशन कह लें या रेवोल्यूशन कह लें, हर चीज में। इवन कि आपका म्यूजिक से हटके आप क्रिकेट में भी जाए ना, तो अब आजकल का जो क्रिकेट है वो आज से 50 साल पहले क्रिकेट से बहुत चेंज है। तो आजकल में जो फुटबॉल खेला जाता है वो पहले से बहुत चेंज है। कहने का मतलब ये है कि लोगों नाम से, हाँ जी बिल्कुल ऐसी है। तो मैं ये कहूंगा कि जो कुछ लोग ऐसे हैं कि जो इसके मुखालिफ भी हैं, मैं ये नहीं कहता कि सब लोगों ने पसंद किया। बहुत से ऐसे लोग हैं कि नहीं यार वो रिवायती कव्वाली होनी चाहिए और वो उसको ऐसे नहीं बिगाड़ना चाहिए, और कव्वाली को ट्रेडिशनल ही रहना चाहिए और रॉक को रॉक ही रहना चाहिए। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो रिवायती कल्चर से रिलेटेड लोग हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि कव्वाली जो है ज्यादातर खानकाहों पर, दरबारों पर, दरगाहों पर, सूफिया की महफिल में, या सूफी लोग ज्यादा इसको सुनते हैं कव्वाली को। तो कई सूफी दरबारों से मुझे ऑफर्स भी हुई हैं कि यार आप कव्वालिस्तान बैंड लाएं आप। तो मैंने उनको कहा कि जरूर हम
کریں گے. ایک اگر ہم ہسٹری میں دیکھیں کہ نصرت فتح علی خان صاحب کا بھی جب وہ پیک پہ جا رہے تھے تو پیٹر گیبریل کے ساتھ ان کی بھی کولیبریشن ہوئی, ان کا اور بھی وہ ایک پوری ایوالو دنیا کیا, میں وہ مقبول ہوئی وہ پوری دنیا میں, ہاں. اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں گیا, قوالی کا سٹائل جو ہے وہ پوری دنیا نے ایکسیپٹ کیا. تو ایک اس طرح کی بے شمار ایگزامپلز ہمیں ملتی ہیں کہ ہمارے ٹریڈیشنل میوزک والوں نے جب کولیبریٹ کر کے ایک کنٹمپرری آرٹسٹ کے ساتھ جب ایک نیا پروڈکٹ نکالا, وہی ایولیوشن والی بات جو تھی, تو پھر اس کے بعد ریولیوشن ہی آ گئی, اس جانرے کے اندر ریولیوشن آ گئی. تو دیٹ واز ویری ویل سیڈ عمران بھائی. ایک میرا جو اب اس کے بعد سوال یہ ہوگا کہ ہمارا جو ٹریڈیشنل میوزیشین ہے اس وقت, انڈیجنس میوزیشین جو گاؤں میں بیٹھا ہوا ہے, دیہاتوں میں ہے, انڈر سروڈ ایریاز ہیں, وہاں تک ان کو ابھی تک تو موبائل اسمارٹ فون ہی نہیں ہے, کچھ لوگوں کے پاس تو کنیکشن ہی نہیں ہے, ساری میوزک انڈسٹری جو ہے وہ ڈیجیٹائز ہو چکی ہوئی ہے. ان کو وہاں سے نکالنا, اس ہمارے جو پوری ہیریٹیج ہے, جو ہماری پوری ثقافت, اس کو وہاں سے اس دیہات سے نکالنا اور ان کو مین سٹریم کے ساتھ کنیکٹ کرنا, اس میں کیا خاص وجہ ہے آپ کے خیال میں؟ کون سی ایسی وجوہات ہے جس کی وجہ سے وہ لوگ نہیں باہر آ پا رہے, اور ان وجوہات کا حل کیا ہے اگر یہ مسئلے ایگزسٹ کر رہے ہیں؟ ایلن آپ بتائیے گا, پھر اس کے بعد عمران بھائی. اصل میں جو یہ بہت ہی ٹیلنٹڈ ہیں, اور میں نے کافی لوگوں سے میں وہاں ملا بھی ہوں, اور انہوں نے یقین کرو جب قوالستان جب سنا تو بہت لوگوں نے مجھے اپروچ کیا کہ ہم بھی بنانا چاہتے ہیں, آپ اس کو مجھے ہیلپ کریں. مجھے یہ بالکل سمجھ نہیں ٹھیک, آ رہا تھا میں کہ ایگریڈ ہوں اس سے, میں بالکل ایگریڈ ہوں اس سے, اب میں بالکل ٹھیک کہہ ہیلپ رہے ہیں. کس کے تھرو کروں, کیونکہ میں خود ابھی اس وقت ایسے سچویشن میں ہوں کہ اب یہ کووڈ-19 ابھی کام بہت مشکل ہو گیا ہے میوزیشنس کے لیے. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایک اسٹیبلشمنٹ ایسی ہونی چاہیے. I mean فیس از آلسو, وہ بھی کام کر رہی ہے اس پہ, مگر جو ہیریٹیج اور ان کو ہمارے ساتھ کولیبریٹ کروا دیں, یا کہ ان کو کم از کم یہ سمجھ میں آئے کہ ہم کر کیا رہے ہیں, کیونکہ ان کو ابھی نہیں پتا. ان کو پتا ہے کہ یہ میوزک ہے, مگر انہوں نے کبھی راک نہیں سنا. وہ وہی سنتے ہوئے, اگر ہم سندھ میں یا بلوچستان میں, یا وہ بھی ردم ہے. بیسک جو اس ٹاک کا جو دو مقصد ہے نا, وہ ایک عمران بھائی نے کہہ دیا کہ یہ ایولیوشن ہے, اور ایولیوشن کے بعد ریولیوشن ہے, اور جو آپ نے بات کی کہ لنک اپ جو کہ مین سٹریم آرٹسٹ ہے, اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کا ہاتھ پکڑے اور ان سے کہیں کہ جی ہم سے لنک اپ ہو, ہم سے کولیبریٹ کریں. زیجا بھائی دیکھیں, آپ نے بہت اچھا اور بڑا اہم سوال آپ نے پوچھا, اور یہ کوئی بھی نہیں پوچھتا, یہ کسی بھی پلیٹ فارم پر آج تک نہیں پوچھا جا رہا, اور نہ پوچھا گیا ہے کہ ٹریڈیشنل میوزیشین کیسے ترقی کرے گا اور وہ کیسے آگے آئے گا. وہ ایک علاقائی ایک ٹریڈیشن سے نکل کے انٹرنیشنل کیسے ہوگا, اور اس کی پروموشن کیسی ہوگی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے ہم نے کولیبریشن کی ہے, جیسے ایلن بھائی نے کہا کہ ان کو کولیبریشن کرنی چاہیے ہمارے ساتھ, کیونکہ دیکھیں ایک آدمی بیچارہ اپنا انسٹرومنٹ جو بجا رہا ہے, لوگوں کو اس کا نام ہی نہیں پتا, تو میوزیشین کے بارے میں کیا جانیں گے وہ. ایگزیکٹلی ایسے انسٹرومنٹس ہیں سر کہ جن کے لوگوں کو نام ہی نہیں آتے سر. یہ سب سے زیادہ جو ذمہ داری ہے سر, یہ سب سے بڑی جو اہم رسپانسبلٹی ہے نا, وہ گورنمنٹ کی بنتی ہے. کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو یہ آرٹ کونسلیں بنی ہوئی ہیں, جو یہ PNCA بنایا ہوا ہے, کس لیے بنایا ہوا ہے سر؟ یہ آپ تو چلیں, آپ ایک دفعہ کریں گے, 2 دفعہ کریں گے, آپ اپنی جیب سے خرچہ کر کے, فیس اپنا خرچہ کر کے کتنا ان کو انٹروڈیوس کروائے گا. آپ لوگ ان کی ورک شاپس رکھوا دیں گے, آپ ان کے ویژولز جو ہے وہ بنوا کے لوگوں کو سنا دیں گے کہ یار یہ میوزیشین یہاں رہتا ہے, یہ یہاں. تو آپ ایک دفعہ کریں گے, 2 دفعہ کریں گے, اس کے بعد آپ بھی, ظاہر ہے ایک سسٹم کو چلانے میں ایک بجٹ چاہیے, ایک پورا ایک سسٹم ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے اچھا رستہ ہے کہ ٹریڈیشنل میوزیشینز کو چاہیے کہ وہ انٹرنیشنل میوزیشینز کے ساتھ کولیبریشن کریں, تو وہ انشاءاللہ تعالی آگے آئیں گے اور ان کا کام بھی کھلے گا. مائی ایکسپیرینس جو 45 ایئرز میں نے یہ دیکھا ہے کہ میں نے اتنا سیکھا ہے. اگر میں ویسٹرن ڈرمر بھی ہوں تو مجھے
सेंस इतनी आ गई है कि मुझे फोक म्यूजिक और जैसे पप्पू साई ने मुझे अप्रोच किया था, वो भी कोलैबोरेट करना चाहते हैं और वो प्ले करना चाहते हैं और ये सारी, मगर उनको जो है लाने वाला जो है वो इमरान भाई ने कहा कि जब तक गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं होगी ना, क्योंकि फेस कितना इसको हैंडल करेगा। हम तो ये कहेंगे कि फेस ने बहुत बड़ा कारनामा किया है और हमेशा बिल्कुल, करते बिल्कुल। रही है। आप लोग जब म्यूजिक मेला फेस ने जब म्यूजिक मेले जितने भी हुए हैं यहाँ पर, आई थिंक 2014 से स्टार्ट किया है म्यूजिक मेला फेस ने, और 4 साल जो है वो लगातार कॉन्टिन्यूसली उसको आप लोग लेके चले हैं म्यूजिक मेला को। तो उसमें मैंने खुद ऐसे ऐसे ट्रेडिशनल म्यूजिशियन वहां पर सुने जो उससे पहले मैंने लाइव नहीं सुने थे कहीं पे भी, किसी भी प्लेटफॉर्म पे। इस वक्त तमाम मेन स्ट्रीम म्यूजिशियंस की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो अपने कल्चरल हेरिटेज को और अपने ट्रेडिशनल म्यूजिशियंस का हाथ पकड़े और उनको अपने साथ लेके चले। कि कहीं पर कोई आतिफ असलम परफॉर्म करने जा रहा है तो उसको चाहिए कि कहीं वहां पर एक तारा का एक म्यूजिशियन साइड पे खड़ा करा बिल्कुल दें, ठीक या कह रहे कोई हैं। रांती वाले साइड पे खड़ा कर दे, या कोई मुरली बीन, कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसके साथ उनके सॉन्ग्स को वैल्यू एडिशन भी मिले और अच्छा उस सही। जीजा तरीका जो भाई, है ना वो सॉरी मैं आपको चले। इंटरप्ट कर रहा हूँ। अब नेक्स्ट हमारा कभी भी कहीं पे कोई कॉन्सर्ट होगा तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग जैसे भी हमारे बजट में से उसमें से पैसे दे दें उनको। मैं ये चाहता हूँ कि ऐसे 2-3 इंस्ट्रूमेंटल और हमारे क्वालिस्तान में ऐड हों। क्वालिस्तान में आ जाए। I'm happy to now announce जो हमारा एक रेजिडेंसी प्रोग्राम चल रहा है with the support of PPAF, जिसमें उन्होंने हमें इतनी मदद की है कि वो हम एक ट्रेनिंग सेशन रख रहे हैं 12 दिन का इस्लामाबाद में, जिसमें हमने कोई 20 इंडिजिनस म्यूजिशियन, हमारे ट्रेडिशनल म्यूजिशियन सेलेक्ट किए हैं। 10 उस्ताद हैं और 10 उनके शागिर्द हैं। उस सेशन में हम 3-3 दिन के ट्रेनिंग सेशन है, 3 दिन म्यूजिक ट्रेनिंग स्किल्स के ऊपर है, जिसपे हम उनके ट्यूटोरियल्स बना रहे हैं, मैनुअल्स बना रहे हैं। आप वाली बात कि किसी को म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का नाम नहीं पता, हमने एक पूरी मैनुअल बना दी है उसके ऊपर कि जिस तरह गिटार सीखने जाएं तो आपको यूट्यूब पे पूरे लेसन्स मिल जाते हैं। तो अभी हम रिकॉर्ड करेंगे उन म्यूजिशियंस के लेसन्स और यूट्यूब के ऊपर उसको डालेंगे। तो एक तो वो म्यूजिक ट्रेनिंग और स्किल्स का एक सेशन है, दूसरा हमारा म्यूजिक बिजनेस के ऊपर एक सेशन है जिसमें हम उनको तमाम चीजें बताएंगे कि कारोबार क्या कैसे जाता है, उनको ये ट्रेनिंग देना कि म्यूजिक बिजनेस क्या चीज है। फिर पर्सनालिटी डेवलपमेंट, इमेज डेवलपमेंट के ऊपर कि बातचीत किस तरह की जाती है, मीडिया से कैसी बातचीत की जाती है, वो सारी ट्रेनिंग उसमें शामिल है। फिर सबसे इम्पोर्टेंट चीज कि सोशल मीडिया, आजकल सारा म्यूजिक जो है वो सोशल मीडिया पे है। इनफैक्ट सारा कारोबार ही, अदर कारोबार भी सारे जो है ना वो सोशल मीडिया पे जा चुके हैं। इंस्टाग्राम से आप जो है वो कपड़े बेच रहे हैं, इंस्टाग्राम से आप कोई बड़े बड़े ब्रांड्स जो हैं वो सारे ये सोशल मीडिया के थ्रू ही मार्केटिंग कर रहे हैं अपनी। तो उनको वो ट्रेनिंग देना कि अपना पहले तो इमेज कैसे उनका प्रोजेक्ट होना चाहिए, दूसरा सोशल मीडिया को यूज कैसे करना है। ये ट्रेनिंग सेशंस हमारे अगस्त के मिड से शुरू हो रहे हैं और राइट आफ्टर दैट हम एक बहुत एक यूनिक स्टाइल में इस दफा हम अपना 7th एडिशन ऑफ फेस म्यूजिक मेला कर रहे हैं, जिसमें आप इमरान भाई और एलन आपने भी आना है, परफॉर्म करना है, ऑन करना है, आपका अपना ही फेस्टिवल है। जरूर ऐसा फेस्टिवल होगा इसमें हम ड्राइव थ्रू रख रहे हैं, जिस तरह ड्राइव थ्रू सिनेमा होते थे ना एक जमाने में। सो ये ड्राइव थ्रू ऑडियंस आएगी और एक ऑनलाइन स्ट्रीमिंग भी इसकी होगी थ्रू आउट द वर्ल्ड। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग होगी और ड्राइव थ्रू में लोग गाड़ियों के अंदर बैठे बैठे आएंगे और अटेंड करके जाएंगे। इस पे मेरी अथॉरिटी से बात चल रही है और 4th और 5th सितंबर प्रपोज्ड है, तो लेट्स होप इंशाल्लाह सारी अप्रूवल्स आ जाएं। और उसके बाद जितना पैसा से जनरेट होगा वो हमने तमाम बराबर का डिवाइड करके जो जो परफॉर्म कर रहे हैं ना उसको हमने दे देना है एज उनकी इस कोविड के बाद पहली अर्निंग अपॉर्चुनिटी, पहला उनको वो मौका मिलेगा। 6 महीने से तो मेरा ख्याल है हालात चल रहे हैं, बंद ही चल रहे हैं सबके, ऐसे ही है, तो ये बिल्कुल ऐसे ही। पहली दफा होगा जिससे हमने बड़ी S&D स्क्रीन्स लगानी है कि जितने फंड रेज हो रहे हैं वो जब फिगर आखिर में निकलेगा वो हमने तमाम म्यूजिशियंस को इक्वली डिवाइड करना है। सो ये 2-3 चीजें जो इम्पोर्टेंट मैंने कहा कि इसी प्रोग्राम के थ्रू थोड़ा सा ऑडियंस को पता चले, आपको भी पता चले। एक तो मैं अब थोड़ी सी कंक्लूजन की तरफ जाता हूँ। हमें जो मोटी मोटी अच्छी बातें इस सेशन के बाद मिली जिसको हम मजीद आगे बढ़ाएंगे भी, और इमरान भाई आप उस ट्रेनिंग में, एलन आप और इमरान दोनों वेलकम टू ज्वाइन ड्यूरिंग द ट्रेनिंग।
اور وہاں اپنی جی بھی دیکھیں کہ کیا وہاں کنٹریبیوشن کیسے ہو سکتی ہے. ایک بڑی بالکل اچھی بات جو آپ دونوں سے ملی وہ یہ ملی کہ ایک تو یہ ایوولوشن والا پروسیس ہے, ہمیں کولیبریشن جو ہے اس کو اس آئیڈیا کو بہت پروموٹ بہت کرنا ضروری چاہیے ہے. اور کرنا ان کو چاہیے, بالکل کرنا چاہیے. اور اس میں ایوالو کرنا ہے. میوزک ہمیشہ ایک ایوالونگ چیز ہے, اس کو بالکل ہم نے ایک دائرے میں بند کر کے تو نہیں رکھنا ہے, تو ہمیشہ پھلتا پھولتا رہنا چاہیے. بالکل ایک چیز آپ کا میجر پوائنٹ جو یہ تھا. دوسرا آپ نے جو ایک بڑی اچھی بات کی ایلن, آپ کی طرف سے جو ہے یہ انیشیٹو آپ کی طرف سے آیا کہ جی ہمیں ایز مین اسٹریم میوزیشین کہہ لیں یا کمپلیکس میوزیشینز کہہ لیں, ہمیں ہاتھ آگے ایکسٹینڈ کرنا چاہیے اور ہم ان کا ہاتھ پکڑ کے لے کے آئیں اور کولیبوریشنز میں سب سے پہلا بالکل انیشیٹو لیں بالکل کہ آپ کولیبوریٹ کریں. ان کے پاس بالکل ہوپ ہی ٹھیک. نہیں ہے نا سب. ہاں یا تیسری بات ابھی عمران بھائی آپ نے جو ذکر کیا کہ گورنمنٹ کا اس میں ایک بہت بڑا اسٹیک ہولڈنگ رول بنتا ہے جو کہ ابھی اگنور ہو رہا ہے. تو ہم تمام اداروں کو مل کے تو گورنمنٹ کو ذرا ریئلائز کرانا چاہیے کہ وہ اور بھی گورنمنٹ کو یہ بھی کہنا ہے کہ ان کو بھیک نہ دیں, ان کو کام دیں. دیکھیں نا عمران خان صاحب نے کنسٹرکشن کو کھول دیا, ٹھیک ہے, اور اداروں کو کھول دیا. تو میوزیشنز کی بھی تو ایک انڈسٹری بنانی چاہیے. بالکل بالکل میوزیشین کو بھی ان کا بھی تو ڈیٹا لینا چاہیے, ان کو رجسٹر بالکل کرنا ایسے چاہیے. بالکل ایسے عمران بھائی ہم پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں پوری دنیا میں. جی بالکل کہاں جائے بالکل آنیسٹلی اسپیکنگ کلچرل امبیسڈرز, ایک ہمیں میوزیشینز کو کہا جاتا ہے کلچرل امبیسڈرز ہیں all across the جی world. بالکل بالکل ایسی ہے, بالکل ایسی ہے, ایسی ہے. Quick question, is there a way we can hire session musicians online including indigenous musicians? شور سیشن میوزیشین میں جب یہ کانسیپٹ چلے گا نا کہ ایک مین اسٹریم میوزیشین سیشن میں انڈیجنس کو رکھنا شروع کر دے, جس کی ابھی ہم نے بات کی کہ مین اسٹریم کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہاتھ آگے ایکسٹینڈ کرے, ان کو لے کے آئے. جب وہ ٹرینڈ ہم ان پلیس کر دیں گے تو یس دین دے ول بی اے, پھر میوزیشین خود ہی ڈھونڈے گا ایک دوسرے کو. یہاں پر وہ جو جسے کہتے ہیں نا کہ شہد کی مکھی پھول پہ جاتی ہے, وہ تو پھر آٹومیٹکلی ایک پروسیس میں چیزیں رولنگ پہ آ جائیں گی. اور پھر اگر نہیں بھی آ رہی ہوئی تو ہمارے پاس پلیٹ فارم ہے, ہم نے پورا ڈیٹا بیس بلڈ کیا ہوگا. اچھا زیجا بھائی میں آپ کو سوری میں آپ کو جی انٹرپٹ کر رہا ہوں. دیکھیں جو ہم نے جو ٹریڈیشنل میوزیشین ہے نا, وہ فیس میوزک میلہ یا کوئی اور جیسے فیسٹیولز ہوتے ہیں, تو کبھی کبھی سال میں ایک دفعہ ٹریڈیشنل میوزک جیسے الگوزا بجانے والا ہے یا کوئی گھڑا اور چمٹا, وہ سال میں ایک دفعہ نظر آتے ہیں, اس کے بعد وہ نظر ہی نہیں آتے بیچارے. نظر ہی نہیں آتے ہیں. بالکل کیا خیال ہے, میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ تو بالکل ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ منتھلی ان کا ایک ایسا, منتھلی آنا. میں یہ کہوں گا کہ ہمیشہ وہی قومیں زندہ رہتی ہیں جن کا کلچر زندہ رہتا ہے. اور وہ زندہ رکھنے کے لیے ٹریڈیشنل میوزیشین کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمت نہ ہاریں, اور ہماری سب سے بڑی ذمہ داری آڈینس کی بنتی ہے کہ وہ فری میں کوئی ایونٹ دیکھنے, آج کل یہ بھی ٹرینڈ ہے نا کہ دیوار پھلان کے فری میں چلے جائیں. اچھا نیچے گیٹ پہ 200 1 کروڑ کی گاڑی ہوگی, 1.5 کروڑ کی گاڑی پہ آ رہے ہیں اور فری ٹکٹ مانگ رہے ہیں. یار وہ زیجا بھائی اندازہ کرو یار, یہ ان کی سوچ ہے. بالکل. تو کلچر کو نہ ماریں سر, کلچر اگر مر گیا تو پھر تو ختم ہو جائے گی کہانی ساری. ہم فیملی چھوڑ کر باہر جاتے ہیں پرفارمنس, اور وہ ان کو خوش کرتے ہیں. جو پاکستانی ہمارے بھائی بہن سارے باہر ہیں, وہ ہمیں دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ یہ یہاں سے یہاں تک, اور وہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں ہمارے پاکستانی بھائی پراؤڈ فیل کرتے ہیں. وہ بالکل اس کو ہم نے برقرار رکھنا ہے. اوکے زیجا بھائی, ایلن بھائی, عمران بھائی, زیجا بھائی اور نوشین, خدا حافظ. All the best. Thank you, All Alan. the best. Love you. Bye bye. Thank you.